बैक स्टूडेंट्स आज का जो मेरा सेशन है वो इस्लामिक इकोनॉमिक्स को लेकर है। आज मैं इस्लामिक इकोनॉमिक्स में जो बात करने जा रहा हूँ बेसिकली वो मीटा फ्रेमवर्क और आर्कीटाइप फ्रेमवर्क के ऊपर है। बेसिकली का इस्लाम के अंदर जो कानून होते हैं वो मीटा फ्रेमवर्क कहलाते हैं, जिनकी बुनियाद जो है वो कोई एथेंटिकली या कहीं से आपको अखज़ की जाए तो ये वो फ्रेमवर्क होता है जिसको हम मीटा फ्रेमवर्क कहते हैं। बेसिकली जो कानून होते हैं आपके, वो कानून यहाँ कंसीडर करते हैं कि आपका फ्रेमवर्क कैसा होगा। तो इस्लामिक फ्रेमवर्क में दो तरह के फ्रेमवर्क हम यहाँ स्टडी करते हैं इकोनॉमी के। एक मीटा फ्रेमवर्क होता है और एक आर्कीटाइप फ्रेमवर्क होता है। ठीक है जी। आर्कीटाइप इकोनॉमिक जो होता है उसमें क्या कंडीशन होती है, उसमें ये होता है कि जो इदारे होते हैं वो मीटा फ्रेमवर्क को इतलाक कराते हैं। ठीक है। और मीटा फ्रेमवर्क वो होता है जो रूल्स होते हैं जो बेसिकली मिलते हैं। अब अगर हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स के अंदर बात कर लेते हैं तो इस्लामिक इकोनॉमिक्स के अंदर ये सिस्टम कुछ इस तरह से काम करता है कि ये मीटा फ्रेमवर्क जो है वो शरिया है। शरिया क्या है? कुरान और सुन्नत की रोशनी में और ज़िंदगी गुजारने के जो तरीके शरीयत ने बताए हैं, ये वो तरीकों को ट्रीट करता है, उन तरीकों को डील करता है। और अगर हम बात कर लेते हैं मजीद इसके ऊपर कि जनाब ये आपका लॉजिकली अगर हम देखते हैं तो कुरान और सुन्ना जो है वो दो चीज़ें होती हैं जो मीटा फ्रेमवर्क को डील कर रही होती हैं या मीटा फ्रेमवर्क पे बात कर रही होती हैं, या समझ आ रहा होता है कि मीटा फ्रेमवर्क कैसे काम कर रहा है। ठीक है। अब अगर हम बात कर लेते हैं इसके बाद कि जो आर्कीटाइप इकोनॉमिक सिस्टम है, आर्कीटाइप इकोनॉमिक सिस्टम क्या करता है? बेसिकली वो आपके ऊपर ये डिपेंडेंसी शो कराता है कि आपका जो सिस्टम है वो किस तरह से हम यूटिलाइज करेंगे या आपके जो कानून है वो किस तरह से फॉलो ऑन कराए जाएंगे। ये बातें जो है वो आर्कीटाइप में की जाती हैं, लेकिन बेसिक कंसेप्ट जो इस्लाम का बनता है वो कुरान और सुन्ना बनता है, जो कि मीटा फ्रेमवर्क के लिए होता है। ठीक है। फिर अगर हम बात कर लेते हैं तो अब मीटा फ्रेमवर्क पे बात कर लेते हैं। मीटा फ्रेमवर्क क्या है कि देखें जी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है जिसको कुरान वाज़ेह करता है। अगर इस्लामिक इकोनॉमिक्स के अंदर हम इसकी बात करते हैं तो इस्लामिक इकोनॉमिक्स में हमारे जो हुजूर थे उनका किरदार, उनका चलना उठना बैठना, उनके साथ जो भी हमारी कन्वर्जेशन थी वो तमाम कन्वर्जेशन उनके कैंपेनियंस के साथ जो कन्वर्जेशन हमारी होती थी वो कन्वर्जेशन जो है वो तमाम मीटा फ्रेमवर्क है। क्योंकि देखें आपके कंपेनियन से ही पता चलता है कि आपका जो कानून का इतलाक लगाना है, जो कानून लगाना है मुल्क में कैसे लगाना है, और मुल्क के कानून बनेंगे कैसे, किस तरह से डील किए जाएंगे। ठीक है। ये तमाम बातें जो हैं वो मीटा फ्रेमवर्क में डिस्कस की गई। मीटा फ्रेमवर्क बेसिकली होता ये है कि आपके पास जो है वो इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर जहाँ से आप उन्हें अपने अकायद को गवर्न करना हो या अपने अकायद को पावर देनी हो, ये वो सिस्टम कहलाता है मीटा फ्रेमवर्क का। बेसिकली मीटा फ्रेमवर्क इस्लामिक इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा कूप अप कर जाता है, ग्रूम अप कर जाता है, उसको ग्रूम कर जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो हमारा कंसेप्ट होता है मीटा फ्रेमवर्क के हवाले से वो ये होता है कि हम ये समझ पाते हैं कि हमारे जो कानून हैं वो कहाँ से हैं। बेसिक दो हैं हमारे कानून, एक तो शरिया, दूसरा हम की ज़िंदगी यानी सुन्ना। देखिए जी, अगर हम यहाँ बात कर लेते हैं इम्प्लीकेशन ऑफ मीटा फ्रेमवर्क, तो मीटा फ्रेमवर्क की इम्प्लीकेशन यानी इसको लगाना कैसे है। तो देखिए कि इस्लाम के जो कानून हैं उस किताब में खुद ब खुद वाज़े किए हैं अल्लाह ताला ने कि आपने उस कानून को लगाना कैसे है, वो कानून लगेगा कैसे, उस कानून का इतलाक़ आप कैसे करोगे। ये तमाम चीज़ें शरिया ने खुद ब खुद आप पर लागू की हैं, और जब शरीयत ने ये लागू की हैं तो उसके साथ तरीक़ बताया है कि इसे दुनिया में कैसे लगाया जाएगा, आप कैसे इसको अपनी ज़िंदगी में लागू कर सकते हो और किस तरह से ज़िंदगी आपकी गवर्न करेगा। ठीक है। तो ये तमाम बातें जो इस्लाम के अंदर बात की जाती है, इस्लामाइजेशन के अंदर, ये शरिया से देखिए हुज़ूर ने कई जगह ऐसे काम किए, ऐसे इक़दामात किए, ऐसी पॉलिटिकल जैसे कहना सिचुएशन से अपने आप को सफ़र करवाया जिसमें जो है वो हमें ये समझ में आ गया कि हमने इस सिचुएशन से निकलना कैसे। तो इस्लाम खुद ब खुद अपने मीटा फ्रेमवर्क को लागू करने की भी तशरीह करता है, जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में एक पॉलिटिकल लीडर की हैसियत से देखा जाए, अगर एक इकोनॉमिकल लीडर की हैसियत से देखा जाए और एक इकोनॉमी लेवल पर अगर गवर्न किया जाए तो इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो इसको खुद ब खुद बताता है कि आपने मुल्क में रहना किस तरह है,
چلنا کس طرح ہے، کیا آپ کا کنٹریبیوشن ہوگا اس کے اندر، کیا آپ گورن کر پاؤ گے، کیا آپ کی گورننگ ہوگی، وہ تمام باتیں جو ہیں وہ شریعہ کو ڈیل کر رہی ہوتی ہیں، شریعہ کو سمجھ رہی ہوتی ہیں، اور شریعہ خود اس بات کو ایکسپلین کر رہا ہوتا ہے۔ شریعہ کوئی ایسا نہیں کرتا کہ شریعہ جو ہے وہ کوئی ڈسٹربنس کریٹ کرے گا آپ کے بولنے میں، آپ کے بات کرنے میں، آپ کے انداز میں۔ بیسیکلی شریعہ جو ہے وہ آپ کا بہت کنسائز کر کے آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ نے اس کا امپلیمنٹ کرنا کیسے ہے۔ اب بات کرتے ہیں جی آرکیٹائپ۔ آرکیٹائپ اکنامک فریم ورک، اگر اسلامک میں اکنامک سے بات کرتے ہیں تو یہاں پر دیکھیں اور انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ کیا ہوتا ہے، وہ ٹیکس لیتے ہیں، ٹیکس کا زکوٰۃ کا لگاتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ٹیکس لیا جاتا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں تھوڑے انسٹیٹیوشنز ڈیفرنٹ ہوتے ہیں کہ اسلامک اکنامکس کے لیے یہاں زکوٰۃ کا نظام ہوتا ہے، بیت المال بنایا جاتا ہے۔ بیت المال کے علاوہ کچھ ایسے انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں جیسے کہ بیت المال ہو گیا، جیسے کہ بیت الاطفال ہو گیا، اس طرح کی کئی چیزیں اسلامک اکنامکس میں بنائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ شورا بنائی جاتی ہے، مجلس شورا ہوتی ہے۔ مجلس شورا میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر آپ کا جو ہے وہ گورنر جو ہے وہ لوگوں کو دیکھیں، جیسے ایوان ہوتا ہے ایسے ہی ہمارا یہاں پر شورا ہوتا ہے آرکیٹائپ کے اندر۔ یہاں پر آرکیٹائپ میں جیسے ہم انگلش کے اندر دیکھتے ہیں پارلیمنٹ کو یا اسمبلی کو، تو یہاں جو اسلامک اکنامک ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کو ایک شورا بنانی ہے۔ شورا کس کی ہے؟ شورا ان لوگوں کی ہے جو اللہ پر ایمان رکھتے ہوں، اللہ کے ساتھ اس کا مخلصانہ ایک رویہ قائم ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اور ایک اچھے بیہیویئر کے ساتھ وہ اللہ تعالیٰ سے جڑے ہوئے ہوں، ان کا تعلق اللہ تعالیٰ سے اس طرح جڑا ہوا ہو کہ وہ آپ کا جو شرعی ہے احکامات ہیں ان کو وہ صحیح سے اطلاق کر سکیں، ان کا اطلاق بہت اسٹرانگ طریقے سے کر سکیں۔ تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ کام ہوتا ہے ان کا۔ تو یہ جو شریعت کے لوگ ہوتے ہیں، جو شریعہ میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ شورا کہلاتے ہیں۔ اب جب ہم یہاں بات کر لیتے ہیں جناب، اگر ہم دیکھتے ہیں بیت المال ہوتا تھا، تو بیت المال کا کیا کام ہوتا تھا، وہ امپلیمنٹ کیسے ہوتا ہے؟ بیت المال ایک انسٹیٹیوشن ہوتا تھا، ادارہ ہوتا تھا، لوگ وہاں پر اپنی زکوٰۃ خیرات لے کے گھوما کرتے تھے اور وہاں جمع کرایا کرتے تھے۔ تو وہاں جو بھی ضرورت مند ہوتا تھا، حاجت مند ہوتا تھا، اس کی جو ہے ضرورت کو پورا کرنے کے لیے وہاں سے کیا جاتا تھا، اور وہاں کے جو مخیر حضرات ہوتے تھے وہ جمع کراتے تھے۔ تو اسلامک اکنامک سسٹم نے ایک ایسا انسٹیٹیوشن گورن کیا ہے جس کے اندر کیا ہے کہ آپ نے اپنے مال کو وہاں جا کر اپنے مال کو ادا کرنا ہے، اور اس مال کی ادائیگی کے عوض آپ کو کیا ملے گا؟ آپ کو یہ ملے گا کہ آپ کی جو سوسائٹی ہے اس کے اندر آپ کی ویلتھ ایکویلٹی ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گی۔ دیکھیں ایک مزے کی بات ہے، گداگری اسلام کے اندر جائز نہیں ہے۔ گداگری اگر کوئی کرتا ہے تو اسلام میں گداگری جائز نہیں ہے، کیونکہ جب مسلمان ہی رہتے ہیں تو مسلمانوں کو گداگری ہونی نہیں چاہیے، کیونکہ جب مسلمان ہی ایک ملک میں، دیکھیں اگر ہم بات کر لیتے ہیں ان ممالک کی جہاں مسلمان رہتے ہیں، وہاں پر اگر گداگری ہے یعنی لوگ بھیک مانگتے ہیں، تو بھیک مانگنا مسلمانوں کے اوپر بنتا ہی نہیں ہے، کیونکہ مسلمانوں کا جو ڈسٹریبیوشن کا سسٹم ہے وہ کچھ اس طرح سے گورن کرتا ہے کہ وہ کسی کو ضرورت پڑنے پر اتنی ضرورت ہی نہیں پڑنے دیتے کہ وہ اس کو ضرورت کو پورا کر چکے ہوتے ہیں۔ تو مسلمانوں کی ایک نیچر جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایسے گورن کر کے چلتے ہیں، وہ اس طرح سے چلتے ہیں کہ ان کا جو بھی ویلتھ ہوتی ہے وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہے۔ تو یہ سسٹم بہت اچھے سے اپلائی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے فلاحی ادارے جیسے ہوتے ہیں، تو یہ فلاحی اداروں کی ضرورت اسلامک اکنامک سسٹم کو نہیں ہوتی، کیونکہ آٹومیٹکلی اسلامک اکنامک سسٹم اس چیز کو گورن کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کے جو قانون ہیں، شریعہ کے جو قانون ہیں، ان کو کیسے آپ نے امپلیمنٹ کرانا ہے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ قسم کا سسٹم ہے جس کو ہم یہاں اسٹڈی کر رہے ہیں۔ یہ اسٹڈی کرنے سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہمارا جو سسٹم ہے وہ کس طرح سے امپلیکیٹ کرے گا۔ دیکھیں شریعت نے جو ہے وہ کچھ فلاحی ادارے بھی خود کریٹ کیے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کے اندر کہا کہ جی آپ لوگوں کو مال کو دو۔ اب مال دینے کے لیے ایک شخص ہے جو تاجر ہے، وہ کبھی مال اکٹھا دے نہیں سکتا، تو وہ سال کے سسٹم رکھ دیا اللہ نے کہ سال میں تم سسٹم میں پے کر دو، ایک سال بعد پے کر دو تو وہ مال تمہارا پاک ہو جائے گا۔ یعنی کیا ہوتا ہے کہ دیکھیں پہلے قافلے چلتے تھے، بڑے بڑے جو ہے وہ کام ہوتے تھے، ٹھیک ہے، اسی طرح سے جب ہم قافلوں کو دیکھتے تھے تو ان قافلوں کے اندر کیا چلتا تھا، ان قافلوں کے اندر جو تاجر ہوتے تھے وہ سال سال بعد اپنے ملک واپس آتے تھے اور وہ وہاں پر اپنا پیسہ لوگوں کے فلاح کے لیے خرچ کرتے تھے۔ تو اسلام نے ایک ایسا سسٹم بنایا کہ اس نے کہا کہ سال میں ہی آپ پے کر دو، آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ہر روز جو ہے پیمنٹ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ایک سال میں جاؤ اور اپنے مال کو پاک کر کے ہمارے حوالے کر دو، تو اس سے آپ کا مال پاک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا وہ ہمارے حوالے بھی نہیں کرنا ہے،
उन इंस्टीट्यूशंस का किरदार ये होता है कि वो आपको इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी देते हैं, वो आपको वेरीफाई कराते हैं। बेसिकली स्टूडेंट को मुझे यहाँ बताने का मकसद यही था, ये सब चीज़ें ये चीज़ बताने का मकसद यही था आप लोगों को, कि आपको पता चले कि इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम है कैसा और इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम की बुनियादें क्या हैं। देखें, अगर इस्लामिक कंट्री में कोई भीख मांग रहा है ना, तो इसका मतलब है कि वहाँ कोई इस्लामिक लोग रहते ही नहीं है। क्योंकि अगर हम रिसर्च पढ़ते हैं जो इस्लामिक इकोनॉमिक्स पे की गई है, उसके अकॉर्डिंग ये क्लियर उनकी कंक्लूजन है, और वो क्लियर कहते हैं कि अगर आपकी जो कंट्री है उसके अंदर कोई भीख मांग रहा है, या देखें, अल्लाह के अलावा किसी के आगे हाथ फैलाने का हुक्म नहीं है शरई तौर पर। अगर हम शरई तौर पर देखते हैं तो अल्लाह के अलावा किसी के आगे हाथ फैलाने की आपको इजाजत नहीं है, शरीयत में इजाजत नहीं है, और ये सलासल हराम है कि आप किसी के आगे हाथ फैलाओ। क्योंकि जब आपके पास, देखिए, या तो आप ख्वाहिशें अपनी लिमिटेड करें, अपनी वांट्स को लिमिटेड करें। आपकी वांट्स लिमिटेड हो जाएंगी तो ऑटोमेटिक आपका सिस्टम एग्जीक्यूट कर जाएगा। फिर क्या है, जो वेल्थ है, जब वो अमीर लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे वेल्थ को, तो ऑटोमेटिक इस्लाम ये सिस्टम लेकर आया था कि देखिए, अभी लास्ट टाइम मैं एक मोटिवेशन स्पीकर को सुन रहा था, उसने कहा कि जी दुनिया की सारी दौलत लो और गरीबों में बांट दो, तो 2 साल बाद फिर गरीब होंगे, और वो जो अमीर होगा वो फिर से अमीर हो चुका होगा। तो इस्लाम इस तरह का सिस्टम था कि उसने ये चीज खत्म की थी। क्योंकि इस्लाम क्या कहता है, इस्लाम कहता है सब्र करो, शुक्र करो, दी हुई नेमतों पे अल्लाह के इतराव नहीं, उसके ऊपर शुक्र करो, और अल्लाह के शुक्र की बजावरी करो। तो अब जब हम शुक्र की बजावरी करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास स्टेबिलिटी आती रहती है, हमारा जो सिस्टम होता है वो बहुत कंसाइज होता रहता है, बढ़ता रहता है। इसीलिए ये चीज डिस्कस करना यहाँ मेरे जरूरी था, ताकि बच्चों को ये कंफर्म हो जाए कि जी इस्लामिक इकोनॉमिक्स बेसिकली कहती क्या है, उसकी डिस्कशन क्या है, उसके डिस्कशन पैटर्न्स क्या हैं, और वो क्यों इस तरह से एक अलग